फाउंडेशंस ऑफ एजुकेशन, फाउंडेशंस ऑफ एजुकेशन में सबसे पहले फाउंडेशन आती है इस्लामिक फाउंडेशन। इस्लाम जो कि कुरान से हमें डिफाइन किया गया है, उस जिसका मतलब यह है कि अपने आप को सुप्रीम बीइंग, सुप्रीम सुपरनेचुरल पावर अल्लाह ताला की तरफ सुपर्द कर देना, सबमिट कर देना। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान पाक में कि मैंने जिन और इंसान को बनाया ताकि मैं पहचाना जा सकूं और मुझे पहचाना जाए, और अपने आप को पहचानने के लिए अल्लाह ताला ने जिन और इंसानों को खल्क किया। अपनी जिंदगी हर एक चीज जो है वो अपनी ना सिर्फ इबादत बल्कि सर्विसेज अल्लाह ही की तरफ के लिए कर देना इस्लाम कहलाता है। इसका फाइनल जो एम है इस्लामिक एजुकेशन का वो ये है कि अपने आप को खुदा की सुपुर्द कर देना, वर्शिप करना है। आपने अपनी लाइफ के जो हर एक एक्शंस हैं, आपकी जितनी भी वर्शिप्स हैं, आपके जितने जो अमाल हैं, वो हर एक चीज जो है वो अल्लाह के लिए होनी चाहिए। कुरान पाक में इसी चीज को अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर कोई इस सही रिलीजन है, कोई ट्रू रिलीजन है, देन दैट इज इस्लाम, और वो अल्लाह का इस्लाम ही सही इस्लाम है। और इसी चीज को अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि मैंने इंसान को अपना खलीफा बना के जमीन पे भेजा है। और खलीफा जो इस्लाम जो अल्लाह ताला ने भेजा है वो इसलिए बनाया है कि उसके पास इल्मुल अस्मा है, उसके पास नॉलेज है। और नॉलेज किस तरह की है? दो तरह की नॉलेज है, रिवील्ड नॉलेज है और अक्वायर्ड नॉलेज है। रिवील्ड नॉलेज वो है जो कि कुरान और सुन्नत की तरफ से हमें मिलती है। कुरान पाक में अल्लाह ताला जो इरशाद फरमाते हैं, जो कि इल्हामी जो हमें इल्म मिलता है, दैट इज रिवील्ड नॉलेज। और अक्वायर्ड नॉलेज वो है जो कि हम साइंटिफिकली इस दुनिया में एक्सपेरिमेंट्स करके, एक्सरसाइजेस करके, एक्सपीरियंसेस करके जो हम हासिल करते हैं, दैट इज अक्वायर्ड नॉलेज। ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम इस यूनिट में ये भी समझ पाएंगे कि इस्लामिक फाउंडेशन हमें किस तरह होती क्या है, उसकी नेचर क्या है। हम कुरान, हदीस और फिक्र और क्यास के बारे में समझ पाएंगे। इस्लामिक फाउंडेशन के मुताबिक अगर हम देखें तो हमारी जिंदगी में इस्लामिक फिलॉसफी कितनी अहमियत रखती है, कि जैसे कुरान कुरान को पहले समझना होगा। इस्लामिक फाउंडेशन में सबसे पहले जो फर्स्ट पिलर है दैट इज कुरान। कुरान जो कि अल्लाह की किताब भी है, कुरान को नूर भी कहा जाता है, लाइट भी कहा जाता है, गाइडेंस भी कहा जाता है। कुरान रिमाइंडर भी है जो कि आपको, और कुरान इज ऑल्सो अरबिक अल फुरकान जो कि डिस्टिंग्विशर भी है, आपको सही और गलत के बीच में तमीज भी सिखाता है कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या हलाल है, क्या हराम है, क्या आपने करना है, क्या नहीं करना है। तो ये एक मिरेकल है, एक जो कि आप इतने सदियों सालों से अभी तक उसी तरीके से, इसमें एक वर्ड कहीं भी चेंज नहीं आई है। तो इस्लाम, कुरान इज अ मिरेकल फॉर ऑफ इस्लाम, कि जो एज इट इज, जिस तरह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के पास रिवील्ड हुआ था, जिस तरह से उन्होंने उन पे नाजिल हुआ, एज इट इज हमारे पास ही है मौजूद। इस्लामिक एजुकेशन का जो एम है ये है कि अल्लाह की जो विल है, अल्लाह की जो मर्जी है, उसको हम डिस्कवर कर सकें, फॉर्मुलेट कर सकें, कि जो अल्लाह ताला की मर्जी है उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार सकें। और कुरान में जितनी भी हमें जो लाइफ बताई गई है कि किस तरह से अपनी लाइफ स्पेंड करनी है, क्या रिलेशनशिप रखना है, अल्लाह के साथ आपका रिलेशनशिप कैसे होना चाहिए, इंसानों के साथ रिलेशनशिप कैसा होना चाहिए, इस मखलूक जो दूसरी मखलूक है उसमें कैसे आपने उनके साथ अपनी डायरेक्शन रखनी है अपनी लाइफ की, और किस तरह से हर एक के साथ आपने कम्युनिकेशन करनी है। हर जो क्रिएटर आपको इस दुनिया में नजर आ रहे हैं, दैट इज बेसिकली कुरान। सेकंड जो एजुकेशन की फाउंडेशन है इस्लामिक फाउंडेशन, दैट इज हदीस। हदीस वो सोर्स ऑफ इस्लामिक फाउंडेशन है जिसमें जिसको अहादीस भी कहा जाता है, प्लूरल फॉर्म में देखें अहादीस, मींस के जो बातें, जो सेइंग्स हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और कुरान में इस चीज को अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ओबे करे अल्लाह को और अल्लाह के रसूलों को। कुरान पाक में इसी चीज को दोबारा यही कहा गया है कि हदीस वो है कि जो आपको कुरान की इंटरप्रिटेशन, कुरान की जो एक्सप्लेनेशन है, उसको हदीस कहा जाता है।
سنت کیا ہے؟ سننا از اے ٹریڈیشن، وہ بیہیویئر، وہ ماڈل، وہ رول ماڈل جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پرفارم کیے، ہمیں اگر ہم ایز اٹ از اس چیز کو اڈاپٹ کرتے ہیں دیٹ از اے سننا. اور جو احادیث ہیں وہ ان کی سیئنگز ہیں، جو انہوں نے اقوال کہی ہیں، جو کال کہے ہیں، جو انہوں نے باتیں کہی ہیں، وہ ہمیں ایز اٹ از لینا ہے، اینڈ دیٹ از احادیث. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے کال وہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنی کال فعل اپنی ایکشنز کے ساتھ جو جو چیزیں جو جو پریکٹسز جو جو ایکشنز کیے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہیں، ان کو ایز اٹ از لینا ہی ان کو کال کہا جاتا ہے. اسلام میں جو قرآن ہے، جو قرآن میں یہ کہا گیا ہے کہ پروفٹس جو ہیں حضور جیسے جو جتنے بھی میسنجرز ہیں وہ اپنے طرف سے کچھ نہیں بولتے انلیس ان کو کوئی چیز اللہ کی طرف سے کہی نہ جائے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی میسنجرز ہیں ان کو جو وہ بولتے ہیں، جو ایکشن کرتے ہیں، وہ ایز اٹ از وہاں سے ان کو میسج ملتا ہے، اللہ کی طرف سے ان کو وہی آتی ہے، اور اسی چیز کو وہ فردر جنریشنز میں جو ہے کنوے کرتے ہیں اور اپنی ایکشنز کے تھرو بتاتے ہیں. تھرڈ جو فاؤنڈیشن آف ایجوکیشن اسلامک فاؤنڈیشن میں آتی ہے دیٹ از قیاس. قیاس کیا ہے کہ جب سعودی عربیہ سے باہر اور نارتھ ورڈز اور انٹو اور سیریا ایسٹ ورڈز میسوپوٹیمیا عراق میں جغرافیکل جو کلچرل نارمس تھے وہ ڈفرنٹ تھے، کنڈیشنز ان کی ڈفرنٹ تھی مکہ مدینہ سے. تو قیاس کا بیسیکلی یہ ہے کہ جو ہم انٹرپریٹیشنز لیتے ہیں اسلام سے، قرآن سے، سنہ سے، ان کی کنڈیشنز کے مطابق، ان کے سوشل نارمس کے مطابق ہمیں وہاں کے جو سوشل جو انسٹیٹیوشنز تھے ان کو بھی اسی طریقے سے بنانا ہے جیسے کہ اس جو اسلام میں کہی گئی ہے. فار ایگزامپل اسلام میں جو چیزیں جس چیز کے لیے آپ کو بھائی چارہ کہا گیا ہے، آپ کو یونٹی، فیتھ، ڈسپلن اور آپ کو بردرہڈ کی بات کی گئی ہے، تو اسی چیز کو فردر آؤٹ سائڈ آف مکہ مدینہ کس طرح سے اسپریڈ کرنا تھا، اس چیز کو قیاس کہا جاتا ہے کہ آپ نے وہ اگزامپلز دینے ہیں جو کہ قرآن اور سنہ میں آپ کو نظر آتے ہیں، اور وہ قرآن اور سنت کے جتنے بھی اگزامپلز ہیں مکہ مدینہ میں ہو چکے ہیں ان کو ایز اٹ از آپ دوسرے جو ایریاز ہیں جیسے کہ عراق ہے، میسوپوٹیمیا ہے، سیریا کی طرف دوسرے جو عجم ہے بیسیکلی وہاں پہ ان لیگل ڈسپلنز کو سوشل نیڈز کے مطابق اسلامک فریم ورک کے مطابق اس طرح سے ان انسٹیٹیوشن میں امپلیمنٹ کرنا ہے، دیٹ از اے قیاس. اس کے بعد آ جاتا ہے فقہ. فقہ وہ ڈسپلن ہے جس میں کمپریہنسو ڈسپلن کہا جاتا ہے، جس میں آپ اپنی لائف کو مسلم جتنے بھی ہیں ان کی اپ برنگنگ ہوگی اکارڈنگ ٹو دی اسلام، اکارڈنگ ٹو دی سننا، اکارڈنگ ٹو دی فقہ. اور فقہ وہ سائنس ہے جس میں نہ صرف آپ ایک ایڈوانٹیج اور ڈس ایڈوانٹیج لیتے ہیں کہ اپنی ذات سے ریلیٹڈ جو نالج ہے آپ کے پاس آپ وہ اس میں اڈاپٹ کرتے ہیں. فقہ بیسیکلی آپ جتنی بھی پریکٹسز ہیں، پراسپیرٹیز ہیں، بردرہڈ ہے، کمیونٹی ہے، ایکوٹی ہے، سیکریفائس ہے، اس کی ایکسپلینیشن ہے کہ قرآن پاک میں جو چیزیں آپ کو بتائی گئی ہیں قرآن اور سنت میں اس کو آپ کس طرح سے اپنی لائف میں پریکٹس کرتے ہیں، دیٹ از اے فقہ. اور فقی وہ کہلاتا ہے جو اس چیز کو امپلیمنٹ کرتا ہے، جو اب اس چیز کو اپنی لائف میں ایز اٹ از اڈاپٹ کرتا ہے. تو ہم اگر اس کو کنکلوڈ کریں کہ فاؤنڈیشن آف ایجوکیشن جو ہے وہ اس میں قرآن، سنت، فقہ، علم، لرننگ اور انڈرسٹینڈنگ بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے فار اینی مسلم، فار اینی ہیومن بینگ.